दशहरे के दिन थे। अचलगढ़ में जश्न की तैयारियां हो रही थी। दरबार आम में मशीरान सल्तनत की बजाय अप्सराएं जलवा अफरोज थीं। धर्मशालों और सराओं में घोड़े हिनहिना रहे थे। रियासत के मुलाजिम, क्या छोटे बड़े, रसद पहुंचाने के हीले से दरबार आम में जमा रहते थे, किसी तरह हटाए ना हटते थे। दरबार खास में पंडित और पुजारी और महन्नत लोग आसन जमाए पूजा पाठ करते हुए नजर आते थे। वहां किसी मुलाजिम सरकार की सूरत ना दिखाई देती थी। घी और पूजा की सामग्री ना होने के बाइस सुबह की पूजा शाम को होती थी। रसद ना मिलने की वजह से पंडित लोग हवन के घी और मेवाजात को भोग के अगन कुंड में डालते। दरबार आम में अंग्रेजी इंतजाम था और दरबार खास में रियासत का। राजा देवमल बड़े साहिबे हौसला रईस थे। इस सालाना जश्न में वो बेदरेग रुपया खर्च करते। जिन दिनों कहत पड़ा रियासत के आधे से ज्यादा आदमी भूख से तड़प कर मर गए। बुखार, हैजा और प्लेग में हजारों आदमी हर साल लुकमाए मर्ग बन जाते थे। रियासत मुफलिस थी, इसलिए न वहां मदरसे थे, न शिफा खाने, न सड़कें। बरसात में तो इसमें दलदल हो जाता और अंधेरी रातों सरे शाम से घरों के दरवाजे बंद हो जाते। अंधेरी सड़कों पर चलना जान जोखम था। ये सब और इनसे भी ज्यादा तकलीफ वो बातें गवारा थी, मगर ये गैर मुमकिन था। दुश्वार महाल था कि दुर्गा देवी का सालाना जश्न ना हो। इससे शान रियासत में बट्टा लगने का खौफ था। रियासत मिट जाए, महलों की ईंटें बिक जाएं, मगर ये जश्न जरूर होगा। करबो जवार के राजा रईस मदऊ किए जाते। इनके शामियानों से मेलों तक संगे मरमर का एक शहर बस जाता। हफ्तों तक खूब चहल पहल धूमधाम रहती। इसी की बदौलत अचलगढ़ का नाम अटल हो गया था। मगर कुंवर अंदरमल को राजा साहब की इन सरगर्मियों से बिल्कुल अकीदत ना थी। वो खिलकतन बहुत मुतय्यन और सादा मुंश नौजवान था। यूं गज़्ब का दलेर मौत के सामने भी खम ठोंक कर उतर पड़े, मगर इसकी शुजात खून की प्यास से पाक थी। इसके वार बेपर के तायरों या बेजुबान जानवरों पर नहीं होते थे। इसकी तलवार कमजोरों पर नहीं उठती थी। दर्दमंदों की हमायत, बेकसों की सिफारिशें, गुरबा की दस्तगीरी और फल्कजदों की जख्मशोई, इन कामों से इसे रूहानी मुनासिबत थी। 2 साल हुए वो अंदरवर कॉलेज से आला दर्जे की तालीम पाकर लौटा था और तब से इसका ये जोश राय इत्तेदाल और मसलहत की हदूद से मुतजावज हो गया था। 24 साल का कवि हैकल नौजवान नाज और नेमत में पला हुआ, जिसे फिक्र की कभी हवा तक ना लगी। अगर कभी रुलाया तो हंसी ने, वो ऐसा नेक शाउर हो, इसके मर्दाना चेहरे से गौर व खौस की जर्दी और तसव्वुर की झुर्रियां नजर आए। ये गैर मामूली बात थी। जश्न मुबारक का दिन करीब आ पहुंचा था। सिर्फ 4 दिन बाकी थे। जश्न का इंतजाम मुकम्मल हो चुका था। सिर्फ अगर कसर थी तो कहीं कहीं नजरसानी की। सपहर का वक्त था। राजा साहब रूनवास में बैठे हुए चंद मुंतखब अप्सराओं का गाना सुन रहे थे। इनकी सुरीली तानों से जो खुशी हो रही थी, इससे बदर जहा हज इस ख्याल से होता था कि ये तराना रेजाएं पॉलिटिकल एजेंट को भड़का देंगी। वो आंखें बंद करके सुनेगा और फरते मुसर्रत से उछल उछल पड़ेगा। इस ख्याल से जो लुत्फ और नशा था वो तान सीन की तानों में भी नहीं हो सकता था। इसकी जुबान से बेसा खता दाद निकल पड़ेगी। अजब नहीं, उठकर मुझसे हाथ मिलाए और मेरे इंतखाब की दाद दे। इतने में कुंवर अंदरमल बहुत सादा कपड़े पहने खिदमत में बारियाब हुए और सरनिया जख्म किया। राजा साहब की आंखें शर्म से झुक गईं, मगर कुंवर साहब की बेमौका मुदाखलत नागवार खातिर हुई। अरबाब निशात को वहां से उठ जाने का इशारा किया। कुंवर अंदरमल बोले, महाराज, क्या मेरी मिन्नत समाजत पर बिल्कुल ध्यान न दिया जाएगा? राजा साहब वलहीद की इज्जत करते थे और मोहब्बत तो कुदरती बात थी, ताहम इन्हें ये बेमौका हट नागवार थी। वो इतने कम नजर ना थे कि कुंवर साहब के नेक मशवरों की कदर ना करें। जरूर रियासत जेर बार हुई जाती थी और रियाया पर बहुत जुल्म करना पड़ता था। मैं अंधा नहीं हूँ कि ऐसी मोटी मोटी बातें ना समझ सकूं, मगर अच्छी बातें भी मुआका और महल देख कर की जाती हैं। आखिर नामो नमूद, इज्जत और आबरू भी तो कोई चीज है। रियासत में संगे मरमर की सड़कें बनवा दूं, गली गली मदरसे खोल दूं, घर घर कुएं खुदवा दूं,
दवाओं की नहरें जारी कर दूं, मगर दशहरे की धूमधाम से रियासत की जो इज्जत और शोहरत है वो इन बातों से कभी हासिल नहीं हो सकती। ये हो सकता था कि बदतदरीज ये खर्च घटा दूं, मगर यकबार ऐसा करना नामुनासिब है और नामुमकिन जवाब दिया। आखिर तुम क्या चाहते हो? क्या दशहरा बिल्कुल बंद कर दूं? अंदरमल ने राजा साहब के तेवर बदले हुए देखे। मुअद्दबाना अंदाज से बोले, मैंने कभी दशहरे के जश्न के खिलाफ जुबान से एक लफ्ज नहीं निकाला। ये हमारा कवी निशान है। ये फतह और नुसरत का मुबारक दिन है। रक्स और सरूद से इस दिन की मतानत और अजमत डूब जाती है। राजा साहब ने तंजिया लहजे में फरमाया, तुम्हारा मतलब है कि रो रो कर जश्न मनाएं, मातम करें? अंदरमल ने तीखे होकर कहा, यानी इंसाफ के खिलाफ है कि हम तो जश्न मनाएं और हजारों आदमी इसकी बदौलत मातम करें। 20,000 मजदूर 1 महीने से मुफ्त में काम कर रहे हैं। क्या इनके घरों में जश्न हो रहा है? जो पसीना बहाएं वो रोटियों को तरसें, और जिन्होंने हरामकारी को अपना पेशा बना लिया है वो हमारी महफिलों की जीनत बने। मैं अपनी आंखों से जो रोज सितम नहीं देख सकता, मैं इस अजाब में शरीक नहीं हो सकता। इससे तो यही बेहतर है कि मुंह छुपाकर कहीं निकल जाऊं। ऐसे राज में रहना मैं अपने असूल के खिलाफ और शर्मनाक समझता हूँ। अंदरमल ने तैश में ये गुस्ताखाना बातें की, मगर उल्फत पदरी को जगाने की कोशिश ने राज हट के सोए हुए सयाद देव को जगा दिया। राजा साहब पुरगजब निगाहों से देखकर बोले, हाँ, मैं भी यही बेहतर समझता हूँ। तुम अपने असूल के पक्के हो तो मैं भी अपनी धुन का पूरा हूँ। अंदरमल ने मुस्कुराकर राजा साहब को सलाम किया। इसका मुस्कुराना जख्म पर नमक हो गया। राजकुमार की आंखों में चंद बूंदें शायद मरहम का काम देती। राजकुमार ने उधर पीठ फेरी। इधर राजा साहब ने फिर अप्सराओं को बुलाया और फिर नगमा जानवास की सदाएं बुलंद हो गईं। इनका दरियाए नगमा संजी कभी इतने जोरों शोर से नहीं उमंडा था। वो वाह कीरू आई हुई थी, तालियों का तलातुम बरपा था और सुर की कुश्ती इस दरियाए पुरशोर में हंडवले की तरह झूल रही थी। यहाँ तो ऐशो तर्ब का हंगामा गर्म था और नवास में नाला दिलगीर था। रानी भान कुंवर दरगाह की पूजा करके लौट रही थी कि एक लौंडी ने आकर इस सानहा दिलखराश की इतला दी। रानी ने उड़ती का थाल जमीन पर पटक दिया। वो 1 हफ्ता से दुर्गा का व्रत रखती थी। मर्ग छाले पर सोती और दूध का आहार करती थी। पांव थराए जमीन पर गिर पड़ी। मुरझाया हुआ फूल हवा के झोंके को ना सह सका। चीरियां संभल गईं और रानी के चारों तरफ हल्का बांधकर छाती और सर पीटने लगी। बीन और बस्का की पुरजोश सदाएं बुलंद हुई। आंखों में आंसू ना सही, आंचलों से इनका पर्दा छुपाया हुआ था, मगर गले में आवाज तो थी। इस वक्त इसकी जरूरत थी। इसकी बुलंदी और गर्ज में इस वक्त बख्त रस्सा की झलक नमूदार थी। लौंडियां तो यूं महवे वफा थीं और भान कुंवर अपने ख्यालों में डूबी हुई थी। कुंवर से ऐसी बेअदबी क्यों कर हुई, ये ख्याल में नहीं आता। इसने कभी मेरी बातों का जवाब नहीं दिया। जरूर राजा साहब की ज्यादती होगी। इसने नाच रंग की मुखालफत की होगी। क्या यही चाहिए इन्हें? क्या जो कुछ बने बिगड़ेगी इसके जिम्मे लगेगी? ये गुस्सावर हैं ही, झला गए होंगे। ऐसे सख्त सुस्त कहाँ होगा? बात की उसे बर्दाश्त कहाँ। दुर्गा, तो मेरे लाल की रक्षा करना, मैं इसे तुम्हारे सपुर्द करती हूँ। अफसोस ये गजब हो गया, मेरा राज सोना हो गया और इन्हें अपने राग रंग की सूझी हुई है। ये सोचते सोचते रानी के बदन में रेशा आ गया। उठकर गुस्से से कांपती हुई वो बेमहाबा ऐशे महफिल की तरफ चली। करीब पहुंची तो सुरीली ताने सुनाई दी। एक बर्छी सी जिगर में चुभ गई। आंख पर तेल पड़ गया। रानी को देखते ही मुतरबों में एक हलचल सी मच गई। कोई किसी गोशे में जा छुपी, कोई गिरती पड़ती दरवाजे की तरफ भागी। राजा साहब ने रानी की तरफ घूर कर देखा। गीजो गजब का शोला सामने दहक रहा था। इनके तेवरों पर भी बल पड़ गए। खुम्बार निगाहें बाहम मिली। मोम ने लोहे का सामना किया। रानी थराई हुई आवाज में बोली, मेरा अंदरमल कहाँ गया? ये कहते कहते इसकी आवाज रुक गई और होंठ कांप कर रह गए। राजा ने बेरुखी से जवाब दिया, मैं नहीं जानता। रानी सिसकियां भरकर बोली, आप नहीं जानते कि वो कल दोपहर से गायब है और इसका कहीं पता नहीं। आपकी इन जहरीली नागनों ने ये बस बोया है। अगर इसका बाल भी बेका हुआ तो इसके जिम्मेदार आप होंगे। राजा ने तरशी से कहा, वो खुद सरकश, खुद सर और मगरूर हो गया है। मैं इसका मुंह नहीं देखना चाहता।
رانی کچلے ہوئے سانپ کی طرح اینٹ کر بولی، راجا تمہاری زبان سے یہ باتیں نکل رہی ہیں۔ ہائے میرا لال، میری آنکھوں کی پتلی، میرے جگر کا ٹکڑا، میرا سب کچھ یوں الوپ ہو جائے اور اس بے رحم کا دل ذرا بھی نہ پسیجے۔ میرے گھر میں آگ لگ جائے اور یہاں اندر اکھاڑا سجا رہے، میں خون کے آنسوؤں اور یہاں خوشی کے راگ الاپے جائیں۔ راجا کے نتنے پھڑکنے لگے، کڑک کر بولے، رانی بھان کنور، اب زبان بند کرو، میں اس سے زیادہ نہیں سن سکتا، بہتر ہوگا کہ تم محل میں چلی جاؤ۔ رانی کے بپھری شیرنی کی طرح گردن اٹھا کر یہ کہا، ہاں میں خود جاتی ہوں۔ رانی نے بپھری شیرنی کی طرح گردن اٹھا کر یہ کہا، ہاں میں خود جاتی ہوں، میں حضور کے عیش میں مخل نہیں ہونا چاہتی، مگر آپ کو اس کا خمیازہ اٹھانا پڑے گا۔ اچل گڑھ میں یا تو بھان کنور رہے گی یا آپ کی زہریلی بسلی پریاں۔ راجا پر اس دھمکی کا مطلق اثر نہ ہوا۔ گینڈے کی ڈھال پر کچھ لوہے کا اثر کیا ہو سکتا ہے؟ جی میں آیا تو صاف صاف کہہ دیں، بھان کنور چاہے رہے نہ رہے، یہ پریاں ضرور رہیں گی۔ لیکن ضبط کر کے بولے، تم کو اختیار ہے، جو مناسب سمجھو وہ کرو۔ رانی چند قدم چل کر پھر لوٹی اور بولی، تریا ہٹ رہے گی یا راج ہٹ؟ راجا نے مستقل لہجے میں جواب دیا، اس وقت تو راج ہٹ ہی رہے گی۔ رانی بھان کنور کے چلے جانے کے بعد راجا دیو مل پھر اپنے کمرے میں آ بیٹھے، مگر پس مردہ اور دل گرفتہ۔ رانی کی سخت باتوں سے دل کے نازک ترین حصوں میں جنبش ہو رہی تھی۔ پہلے تو وہ اپنے اوپر جھنجھلائے کہ میں نے اس کی باتوں کو کیوں اس قدر تحمل سے سنا، مگر جب ذرا غصے کی آگ دھیمی ہوئی اور دماغی توازن پھر اصلی حالت پر آیا تو ان واقعات پر اپنے دل میں غور کرنے لگے۔ انصاف پسند طبیعتوں کے لیے غصہ ایک چنوتی ہے، جس سے انہیں اپنے قول و فعل کے حسن و تج کو جانچے اور آئندہ کے لیے مزید احتیاط کرنے کا موقع ملتا ہے۔ اس دورائے تلخ سے اکثر تجربے کو تقویت نگاہ کو وسط اور فکر کو بیداری حاصل ہوتی ہے۔ راجا سوچنے لگے، بے شک ریاست کے اندرونی حالات کے لحاظ سے یہ بزم آرائیاں بے موقع ہیں، بے شک وہ رعایا کے ساتھ اپنا فرض نہیں ادا کر رہے تھے، وہ ان مصارف اور اس اخلاقی دھبے کو ہٹانے پر آمادہ تھے، مگر اس طرح کے نکتہ چین نگاہیں اس میں کچھ اور معنی نہ نکال سکی۔ شان ریاست قائم رہے، اتنا اندرمل سے انہوں نے صاف کہہ دیا تھا۔ اگر اتنے پر بھی وہ اپنی سخت گیریوں سے باز نہیں آتا تو یہ اس کی خود سری ہے۔ ہر ایک ممکن پہلو سے غور کرنے پر راجا صاحب کے اس فیصلے میں ذرا بھی جنبش نہ ہوئی۔ کنور کا یوں غائب ہو جانا ضرور تشویشناک ہے اور ریاست کے لیے خطرناک نتائج سے مملو، مگر وہ اپنے آپ کو ان نتائج کی ذمہ داریوں سے بالکل بری سمجھتے تھے۔ وہ یہ تسلیم کرتے تھے کہ اندرمل کے چلے جانے کے بعد ان کا بزم نشاط آراستہ کرنے بے موقع اور شعلہ انگیز تھا، مگر اس کا کنور کے آخری فیصلے پر کیا اثر پڑ سکتا تھا؟ کنور ایسا نادان، خامکار اور بزدل تو نہیں ہے کہ خودکشی پر آمادہ ہو جائے۔ ہاں، 2-4 دن ادھر ادھر آوارہ گھومے گا، اور اگر ایشور نے کچھ بھی انصاف عطا کیا ہے تو وہ پشیمان اور متاسف ہو کر ضرور چلا آئے گا۔ میں خود اسے ڈھونڈ نکالوں گا۔ وہ ایسا ناسعادت مند نہیں ہے کہ اپنے بوڑھے باپ کی معذرت پر دھیان نہ دے۔ اندرمل سے فارغ ہو کر راجا صاحب کا دھیان رانی کی طرف پہنچا، اور جب اس کے کلمات آتشی یاد آئے تو غصے سے بدن میں پسینہ آ گیا اور وہ ایک عالم بےتابی میں اٹھ کر ٹہلنے لگے۔ بے شک میں تو اس کے ساتھ بے رحمی سے پیش آیا، ماں کو اپنی اولاد ایمان سے بھی زیادہ پیاری ہوتی ہے، اور اس کی خفگی بجا تھی، مگر ان دھمکیوں کے کیا معنی؟ اس کے سوا کہ وہ روٹ کر میکے چلی جائے اور مجھے بدنام کرے، وہ میرا اور کر ہی کیا سکتی ہے؟ عقل مندوں نے کہا ہے کہ عورت کی ذات بے وفا ہوتی ہے، وہ میٹھے پانی کی چنچل چلبلی چمکیلی دھارا ہے، جس کے آغوش ناز میں چہکتی اور چمٹتی ہے، اسے تو وہ ریگ بنا کر چھوڑتی ہے۔ یہی بھان کنور ہے جس کی ناز برداریاں عشق کا درجہ رکھتی ہیں۔ آخ، کیا وہ پچھلی باتیں فراموش کر جاؤں؟ کیا انہیں قصہ سمجھ کر دل کو تسکین دوں؟ اسی اثنا میں ایک لونڈی نے آ کر کہا کہ مہارانی نے ہاتھی منگوایا ہے اور نہ جانے کہاں جا رہی ہیں، کچھ بتاتی نہیں۔ راجا نے سنا اور پھر منہ پھیر لیا۔ شہر اندور سے 3 میل شمال کی طرف درختوں کے بیچ میں ایک تالاب ہے، جس کے رخ سمے سے کائی کا سبز مخملی گھونگٹ کبھی نہیں اٹھتا۔ کہتے ہیں کسی زمانے میں اس کے چاروں طرف پختہ گھاٹ بنے ہوئے تھے، مگر اس وقت تو صرف روایت باقی ہے، اور عالم اسباب میں یہ اکثر سنگ و خشت کی یادگاروں سے زیادہ دیر پا ہوا کرتی ہے۔ تالاب کی پوربی جانب ایک پرانا مندر ہے،
اس میں شوجی راگ کی دھونی رامائے خاموش بیٹھے ہوئے ہے۔ ابابیلیں اور جنگلی کبوتر انہیں اپنی میٹھی بولیاں سنایا کرتے، مگر اس ویرانے میں بھی ان کے بھکتوں کی کمی نہ تھی۔ مندر کے اندر بھرا ہوا پانی اور باہر غنونت انگیز کیچڑ اس عقیدت مندی کے شاہد تھے۔ وہ مسافر جو اس تالاب میں نہاتا، اس کے ایک لوٹے پانی سے اپنے معبود کی پیاس بجھاتا تھا۔ شوجی کھاتے کچھ نہ تھے مگر پانی بہت پیتے تھے۔ ان کی نہ بجھنے والی پیاس کبھی نہ بجھتی تھی۔ سپہر کا وقت تھا، کوار کی دھوپ تیز تھی۔ کنور اندرمل اپنے باد رفتار گھوڑے پر سوار اندور کی طرف سے آئے اور ایک درخت کے سائے میں ٹھہر گئے۔ وہ بہت اداس تھے۔ انہوں نے گھوڑے کو درخت سے باندھ دیا اور خود زین پوش بچھا کر لیٹ کر انہیں اچل گڑھ سے نکلے آج تیسرا دن ہے، مگر تفرقات نے پلک تک نہیں جھپکنے دی۔ رانی بھان کنور اس کے دل سے ایک لمحے کے لیے بھی دور نہ تھی۔ اس وقت ٹھنڈی ہوا لگی تو نیند آ گئی۔ خواب میں دیکھنے لگا گویا رانی آئی ہیں اور اسے گلے لگا کر رو رہی ہیں۔ چونک کر آنکھیں کھولیں تو سچ مچ رانی سامنے کھڑی اس کی طرف آبگوں آنکھوں سے تاک رہی تھی۔ وہ اٹھ بیٹھا اور وہاں کے قدموں کو بوسہ دیا، مگر رانی نے فرط شفقت سے اسے اٹھا کر گلے لگا لینے کی بجائے اپنے پاؤں ہٹا لیے اور منہ سے کچھ نہ بولی۔ اندرمل نے کہا، ماں جی آپ مجھ سے ناراض ہیں؟ رانی نے رکھائی سے جواب دیا، میں تمہاری کون ہوتی ہوں؟ کنور، آپ کو یقین آئے یا نہ آئے، میں جب سے اچل گڑھ سے چلا ہوں ایک لمحہ بھی آپ کا خیال دل سے دور نہیں ہوا۔ ابھی بھی آپ ہی کو خواب میں دیکھ رہا تھا۔ ان الفاظ نے رانی کا غصہ ٹھنڈا کیا۔ کنور کی طرف سے بے فکر ہو کر اب وہ راجا کا دھیان کر رہی تھی۔ رانی نے کنور سے پوچھا، تم 3 دن کہاں رہے؟ کنور نے جواب دیا، کیا بتاؤں کہاں رہا، اندور چلا گیا، وہاں پولیٹیکل ایجنٹ سے ساری داستان بیان کی۔ رانی نے یہ کیفیت سنی تو ماتھا پیٹ کر بولی، تم نے غضب کر دیا، آگ لگا دی۔ اندرمل، کیا کروں، خود پچھتاتا ہوں۔ اس وقت یہی دھن سوار تھی۔ رانی، مجھے جن باتوں کا ڈر تھا وہ سب ہو گئیں، اب کون منہ لے کر اچل گڑھ جائیں گے؟ اندرمل، میرا جی چاہتا ہے کہ اپنا گلا گھونٹ لوں۔ رانی، غصہ بری بلا ہے، تمہارے آنے کے بعد میں نے راڑ مچائی اور کچھ یہی ارادہ کر کے اندور جا رہی تھی، راستے میں مل گئے۔ یہ باتیں ہو رہی تھی کہ سامنے سے بہلیوں اور سانڈنیوں کی لمبی قطار آتی ہوئی دکھائی دی۔ سانڈنیوں پر مرد سوار تھے، سرمگئی آنکھوں والے، پیچدار زلفوں والے۔ بہلیوں میں حسن کے جلوے تھے، شوخ نگاہیں، بے باک چتاونیاں۔ یہ ارباب نشاد کا قافلہ تھا جو اچل گڑھ سے ناشاد و نامراد چلا آتا تھا۔ انہوں نے رانی کی سواری دیکھی اور کنور کا گھوڑا پہچان لیا۔ متکبرانہ انداز سے سلام کیے مگر بولے نہیں۔ جب وہ دور نکل گئے تو کنور نے زور سے کہکا مارا، یہ فتح کا نعرہ تھا۔ رانی نے استفساب کیا، یہ کایا پلٹ ہو گئی، یہ سب اچل گڑھ سے لوٹے آئے ہیں اور عین دسہرے کے دن؟ اندرمل پرغرور انداز سے بولے، یہ پولیٹیکل ایجنٹ کے انکاری تار کے کرشمے میں میری چال بالکل ٹھیک پڑی ہے۔ رانی کا شبہ دور ہو گیا، ضرور یہی بات ہے، یہ انکاری تار کی کرامات ہے۔ وہ بہت دیر تک ایک محویت کے عالم میں زمین کی طرف تاکتی رہی اور اس کے دل میں بار بار یہ سوال پیدا ہوتا تھا، کیا اسی کا نام راج ہٹ ہے؟ آخر اندرمل نے مہر سکوت توڑ دی، کیا آج چلنے کا ارادہ ہے کہ کل؟ رانی، کل شام تک ہم کو اچل گڑھ پہنچنا ہے، مہاراج گھبراتے ہوں گے۔